आदाब। भारतीय नतायज आना शुरू हो गए हैं। एग्जिट पोल की प्रोजेक्शन जो थी वो तकरीबन उलट गई। मोदी हुकूमत बनाते दिखाई दे रहे हैं, लेकिन शिकस्त उन्हें कहाँ हुई, इस पे बात करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि पाकिस्तान के हालात और बर सग़ीर के हालात इस बात से जुड़े हैं। लेकिन साथ साथ आपको ये भी बताना ज़रूरी है कि आज का जो व्लॉग है वो यूँ समझिए कि कल के व्लॉग की कंटिन्यूशन में है। कपड़े भी वही पहने हुए हैं, लेकिन ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट क्या है, इसका जो सेक्शन 5 है वो क्या कहता है साइफर के हवाले से। इम्पॉर्टेंट बात यह है कि साइफर गुम गया था, एक साइफर गुम गया था, एक कॉपी। लेकिन उस हवाले से ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट क्या कहता है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट क्या कह रहा है, ये देखना भी बहुत ज़रूरी है। फिर उसके बाद आरिफ अलवी साहब बड़े सरगर्म हैं, आजकल अजीब अजीब बातें कर रहे हैं। साबिक सदर हैं, कई बार आइन की खिलाफ वर्जी कर चुके। उन्हें किसी ने उस वक्त आइन की खिलाफ वर्जी का मुर्तकब नहीं ठहराया। अगर अदालत जिसने ये कहा था कि ये आइन तोड़ा है, अगर उस वक्त वो उस पर एक्शन भी ले लेती तो बहरहाल अब वो क्या बातें कर रहे हैं वो बड़ी ज़रूरी हैं, और मामला कहाँ ले जाना चाह रहे हैं। इमरान खान अंदर है, वो बाहर है, क्या वो खुद को भी अंदर कराना चाहते हैं, ये देखना होगा। और फिर आज जो मामलात हैं मखसूस नशिस्तों के हवाले से, वो ज़रा आगे बढ़े हैं। आज फिर जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस अतर मिनल्ला, ये इनके बहुत सारे रिमार्क्स थे, ये चाहते ये थे अपने रिमार्क्स बयान करना, लेकिन चीफ जस्टिस ने कई मौके पर रोका जस्टिस मुनीब अख्तर को। जस्टिस अतर मिनल्ला ने फिर भी कुछ कहा, लेकिन उस हवाले से एक नया सवाल खड़ा हो गया। हम उस पर बात करेंगे। मेन कार्रवाई तो आप तकरीबन देख चुके। नाज़रीन, पहले भारतीय इलेक्शन की बात कर लेते हैं। मैं हूँ एजाज अहमद और आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं AM न्यूज़ पर। जब आखिरी मरला आया रवा माह के शुरू में, तो आखिरी मरले से के जिस दिन पोलिंग थी उसके बाद प्रोजेक्शन आना शुरू हो गई, एग्जिट पोल आना शुरू हो गए। और एग्जिट पोल्स के जो नताइज थे वो उस वक्त कांग्रेस के हवाले से जो प्रोजेक्शन दी गई और मोदी के हवाले से जो प्रोजेक्शन दी गई वो गलत साबित हुई। ये बड़ा देखने की ज़रूरत है कि हम एक ज़माने तक ये अपने यहाँ भी कहते रहे कि भारत में बड़ी जमहूरियत है, और फिर भारतीय जमहूरियत के साथ साथ भारतीय मीडिया की बड़ी तारीफ़ें करते रहे। वो जनाब फला जर्नलिस्ट ये करता है। मैंने अब शायद आपको पहले भी बताया कि मेरे एक दोस्त थे यहाँ पर, पहले वो यहाँ हुआ करते थे, रेडियो ऑल इंडिया रेडियो के नुमाइंदे हुआ करते थे। शर्मा साहब, पूरा नाम जानबूझकर नहीं ले रहा। वो इंडिया चले गए, तो मैं फिर कुछ अरसे के बाद मैं भी इंडिया गया। दिल्ली में उनसे मुलाकात करने में पहुंच गया। वो उस वक्त तक हिंदुस्तान टाइम्स के एडिटर हो चुके थे। तो मैंने उनसे कहा, उन्होंने कहा कि आप ज़्यादा आज़ाद हैं। ये उन्होंने मुझे कुछ मिसालें दी, लेकिन उन्होंने कहा कि आप लोग बतौर जर्नलिस्ट बहुत ज़्यादा आज़ाद हैं, क्योंकि आपके यहाँ जमहूरियत उस तरह नहीं पनप सकी। आपके यहाँ अदारों की मदाखलत की बड़ी शिकायत आती है, लेकिन हमारे यहाँ तो रॉक कॉमा और फुल स्टॉप तब्दील नहीं करने देती। आप लोग जो है वो बहुत आज़ाद हैं, बहुत आज़ादी के साथ जर्नलिज्म करते हैं। अब वो उसके बावजूद हम बहुत ये कहते रहे, इंडियन मीडिया की बड़ी मिसालें दी जाती थी इंडियन चैनल्स की। वहाँ मैंने एक दो टॉक शोज़ में शिरकत की, फिर मैं मायूस हो गया और मैंने उनसे कहा कि मैं माफ़ी चाहता हूँ, मैं इस किस्म के टॉक शोज़ में नहीं बैठ सकता। वहाँ गालम गलोच होती है, लड़ने को दौड़ते हैं। चलिए ठीक है, आपकी मर्जी है, लेकिन बड़े बड़े चैनल्स ने, बड़े बड़े मीडिया हाउसेज ने अचानक जो प्रोजेक्शंस थी, वो उस वक्त ऐसा लगता था कि जैसे 2/3 मेजॉरिटी हासिल कर लेंगे मोदी। लेकिन अब वो सिंपल मेजॉरिटी बमुश्किल हासिल करते दिखाई देते हैं, और उसको भी चैलेंज कर रहे हैं राहुल गांधी और उनके जो साथी हैं उसको भी चैलेंज कर रहे हैं। अब देखते हैं क्या होता है। मुझे लगता है कि हुकूमत तो वो बना लेंगे, लेकिन उनकी इखलाकी शिकस्त हो गई है। अयोध्या वो हार गए, जहाँ उन्होंने बाबरी मस्जिद शहीद करवाई थी बीजेपी ने, और जहाँ वो एक पागलपन देखना चाहते थे, जुनूनियत, हिंदू जुनूनियत देखना चाहते थे। अब बीजेपी ने मकबूजा कश्मीर में बहुत मजालिम किए, 370 और 35A को मनसूख किया। फिर वहाँ सिटीजनशिप एक्ट में तरमीम की, और जो नॉन कश्मीरीज थे उनको लाकर वहाँ 25,000 से ज़्यादा ख़ानदान वो बसा चुके हैं वहाँ, ताकि इलाके की डेमोग्राफी तब्दील हो जाए। लेकिन अच्छी बात जो ये है, वो इंडिया की जो अपोजिशन जमातें हैं उन्होंने एक तो आइन को बालादस्त रखने के लिए, लेकिन इंडियन अवाम भी मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं
کہ وہ اس پاگل پن سے نکلے ہیں. حالانکہ ہم نے یہ دیکھا تھا کہ کس طرح جو چھتیس گڑھ میں جھارکھنڈ میں معاف کیجیے گا وہ کوکی اور میٹس قبائل کو لڑایا گیا تھا. پھر چھتیس گڑھ میں کیا کچھ نہیں کیا گیا. پھر اس کے بعد آسام میں کون جیتا, بیزوس نے کیا کیا. یہ تامل ناڈو ان کے ہاتھ سے نکل گیا, اتر پردیش ان کے ہاتھ سے نکل گیا, دہلی تو اروند کیجریوال جیتتے دکھائی دے رہے ہیں. راجستھان میں جو یہ کہہ رہے تھے کہ جناب وہ 32 ایگزٹ پول میں کہا جا رہا تھا کہ 32 نشستیں جیت رہی ہے بی جے پی. پھر راہل گاندھی نے بتایا کہ وہاں تو 32 نشستیں ہی نہیں ہیں. تو یہ لیکن سوال یہ ہے کہ ان حالات میں پاکستانی میڈیا نے کیا کیا. تو 8 فروری کا الیکشن دیکھ لیجیے, 5% رزلٹ آئے تھے, پاکستانی میڈیا نے شور ڈالنا شروع کر دیا اور پھر پی ٹی آئی کو جتوانا شروع کر دیا. آج جو پاکستان کے حالات ہیں اس میں ایک وجہ جو ہے وہ اس دن کی میڈیا کی رپورٹنگ تھی. اگر ذمہ داری کے ساتھ رپورٹنگ کی جاتی اور تو کوئی مذائقہ نہیں تھا, کوئی وجہ نہیں تھی کہ آج وہ حالات نہ ہوتے. لیکن آج کے حالات کی بڑی ذمہ دار پاکستان میڈیا. میں خود میڈیا میں ہوں اور عرصہ 35-36 سال سے ہوں, لیکن یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارا قصور ہے. مجھ سمیت جو سینئر لوگ ہیں ان کو تسلیم کرنا چاہیے کہ ان کا قصور ہے, اس لیے کہ ہم نے بہت خرابیاں کی ہیں. نئے آنے والوں کو ہم نے ایک تو کچھ نہیں سکھایا, ان کو خرابی کی جانب مائل کیا ہے. وہ اپنی جگہ لے کے جس طرح کی رپورٹنگ کی, جس طرح کے تجزیے کیے, آج اس کے نتیجے میں کئی حامد میر صاحب کھڑے دکھائی دیتے ہیں اور دعوے کرتے دکھائی دیتے ہیں. جرنلسٹ کا کام دعوے کرنا نہیں ہے, جرنلسٹ کا کام اپنی خبر دینا ہے اور اگر اس کو تجزیے کا کہا جائے تو وہ دینا ہے. لیکن ہم اڑ جاتے ہیں, ہم ریاست کے خلاف, حکومتوں کے خلاف, ہم سیاسی جماعتوں کے خلاف پارٹی بن جاتے ہیں جا کر. ہمارا کام صرف یہ ہے کہ ہم جو جرنلسٹک رائٹس ہیں ان کے حوالے سے اگر ضرورت پڑتی ہے تو ہم عدالتوں میں جاتے ہیں, جانا بھی ضروری ہے. لیکن یہ کیا بات ہے کہ نواز شریف کی تقریر دکھانا بند کر دی تو جناب پی ایف یو جے چلی جائے, عمران خان کی تقریر دکھانا بند کر دی تو کچھ اور لوگ چلے جائیں. یہ جرنلسٹ کا کام نہیں ہے. لیکن آج کل یہ جرنلسٹ جو ہیں یہی کچھ کر رہے ہیں. میں معافی چاہتا ہوں اپنے جرنلسٹ دوستوں سے, لیکن کیا کریں. ہم وہ لوگ جو پروفیشن کو اپنا ایمان سمجھتے ہیں, وہ لوگ ہم جو پروفیشنل لائن ٹو کرتے ہیں اور ڈنڈی مارنے کو برا سمجھتے ہیں, ہم جیسے لوگ اب کیا کریں. بہرحال ناظرین, اب آگے چلتے ہیں کیونکہ معاملہ بڑا ضروری ہے. گزشتہ روز اسلام آباد ہائی کورٹ نے فیصلہ دیا. اس فیصلے میں بظاہر تو ظاہر سی بات ہے اپیل میں معاملہ آ جائے گا, اور لیکن بہت سارے فلاز جو ہیں وہ دکھتے ہیں. میں نے کل بھی نشاندہی کی تھی, کچھ فلاز دکھتے ہیں. تاہم آج میں نے یہ ضروری سمجھا کہ جو آفیشیل سیکریٹ ایکٹ ہے, کیونکہ یہ کہا گیا کہ وہ جو گم ہو گیا سائفر کی کاپی, اس کو انہوں نے کہا یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے. عمران خان صاحب نے کاپی لڑائی, وہ تسلیم کیا کہ جناب وہ میں تو وہ تو پولیٹیکل اسٹیٹمنٹ تھی. احمد اویس نے تسلیم کیا, عمران خان نے تسلیم کیا کیونکہ وہ ان کی پارٹی کے اسپوکس پرسن ہیں, وہ ان کی تعریف سے تسلیم کیا. لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس کو بھی درخور اعتنا نہیں سمجھا. جو گفتگو ہوئی اعظم خان کے ساتھ, عمران خان کی, اعظم خان نے 164 کے اسٹیٹمنٹ میں اس کو جا کر کنفرم کیا کہ جی ایسا ہوا, لیکن اس کو بھی درخور اعتنا نہیں سمجھا. میں آپ کو بتا دیتا ہوں, مطلب بھی آپ کو ساتھ ساتھ بتاتا جاؤں گا. آفیشیل سیکریٹ ایکٹ 1923 ہے, اس میں کچھ ترامیم ہوئی تھی, اور اب وہ آفیشیل سیکریٹ ایکٹ امینڈمنٹ ایکٹ ہے, لیکن اوریجنل ایکٹ 1923 کا, اسی میں ترمیم ہوئی ہے. تو ترمیمی ایکٹ جو ہے وہ کہلاتا ہے 1923. اس کا جو سیکشن 5 ہے, اس کی کلوز 1 کہتی ہے کہ if any person having in his possession or control any secret official code or password or any sketch, plan, model, article, note, document or information which relates to or is used in a prohibited place or relates to anything in such a place or which has been made or obtained in a contravention of this act or which has been entrusted in confidence to him by the person holding office under government or which he has comma اور اس کے بعد ہے اور which he has obtained or to which he has had process owing had access to owing, معاف کیجیے گا process نہیں, access to owing to his position as a person who holds or has held office under government, comma, or as a person who holds or has held a contract made on behalf of the government, comma, or as a person who is or has been employed under a person who holds or has held such an office or contract.
اس کا سیکشن اے کہتا ہے willfully communicates the code or password, sketch, plan, model, article, note, document or information to any person other than a person to whom he is authorized to communicate it, comma. پھر اس کے بعد ہے or a court of justice or a person to whom it is, comma, in the interest of the state, comma, his duty to communicate, hyphen or. B. Uses the information in his possessions for the benefit of any foreign power or in any other manner prejudicial to the safety of the state, hyphen or. C. Retains the sketch, plan, model, article, note or document in his possession or control when he has no right to retain it, or when it is contrary to his duty to retain it, comma, or willfully fails to comply with all directions issued by the lawful authority with regard to the return of disposal thereof, hyphen or. D. Fails to take reasonable care of, comma, or so conducts himself as to endanger the safety of the sketch, plan, model, article, note, document, secret official code or password or information, hyphen, he shall be guilty of an offense under this section. یعنی یہ کہہ رہا ہے کہ اگر کوئی بھی شخص پرائم منسٹر ہو، ریاستی عہدیدار ہو یا اس کا مقرر کردہ کوئی نمائندہ ہو، اگر وہ کوئی کوڈ، منصوبہ، نقشہ، اسکیچ کچھ بھی ہے اس کے پاس، سائفر ہے، لیٹر ہے، کمیونیکیشن ہے، کچھ بھی ہے، وہ اگر اس کو جو آتھورائز پرسن ہے اس کی اجازت کے بغیر کسی کو بھی دے دے، ایون کہ عدالت کو بھی دے دے، تو وہ گلٹی ہے. یعنی یہ ضروری نہیں ہے اس سیکشن کے تحت کہ سائفر عدالت کو دکھایا جاتا، تاہم دکھا دیا جاتا تو کوئی حد نہیں تھا. اب اس میں ایک ہی بحث یہ چل رہی ہے آج کہ جی وہ تو عمران خان کی کاپی، عدالت نے کہا کچھ نہیں، لیکن ایک کاپی اور ڈیمانڈ کے بعد بحث چل رہی ہے کہ جناب وہ قاسم سلیمی نے ایک کاپی لہرائی تھی. قاسم سلیمی نے وہ کاپی لہرائی تھی، میں نے خود دیکھی تھی پارلیمان میں 9 اپریل کو. انہوں نے یوں کر کے لہرایا، اس کے اوپر ریڈ کلر کی سیل تھی اور انہوں نے کہا یہ آیا ہے سائفر اور یہ اپوزیشن نے امریکہ کی ملی بھگت سے حکومت گرانے کی سازش کی ہے، لہٰذا تحریک عدم اعتماد کو ختم کیا جاتا ہے. اس کو سپریم کورٹ نے کہا تھا کہ آپ کو اس کی اجازت نہیں ہے، آپ نے آئین توڑا ہے، اور اس فیصلے کو واپس کر دیا تھا. اس سے پہلے عارف الوی صاحب نے اسمبلی توڑ دی تھی، کیا نام اس پر، اس کے بعد عمران خان کی اسمبلی پر، اور اس کو بھی سپریم کورٹ نے کہا تھا کہ یہ آئین توڑا گیا ہے. سپریم کورٹ اگر اس وقت عارف الوی صاحب کے خلاف ایکشن لے لیتی تو زیادہ بہتر ہوتا. بہرحال مقصد یہ ہے ناظرین کہ یہ جو کوڈ آف کنڈکٹ ہے اس کی یہ خلاف ورزی ہے. عمران خان نے سائفر ایکٹ کی خلاف ورزی کی ہے. اب وہ سزا، ظاہر سی بات ہے، مجھے یہ علم ہے، میں نے یہ سیکشن پڑھا ہے تو حکومت کو بھی پتہ ہوگا. اب یہ جائیں گے جب سپریم کورٹ میں جائیں گے اپیل پر تو پھر یہ معاملہ طے ہو جائے گا. ناظرین اب چلتے ہیں ذرا اگلی خبر کی جانب. عارف الوی صاحب لاہور میں آج انہوں نے پریس کانفرنس کی، بڑی لمبی چوڑی باتیں کی، لیکن انہوں نے 2-3 جملے جو میرے لیے قابل اعتراض ہیں. وہ انہوں نے کہا کہ گھر کا چوکیدار گھر کا مالک ہوگا تو اس سے بات کروں گا، بات اس سے کروں گا جو گھر کا مالک ہے. یعنی وہ نہیں سمجھتے کہ سیاسی قیادت، سیاسی حکومتیں، پارلیمان، وہ پاکستان میں کی فیصلہ ساز قوتیں، وہ آرمی کی جانب اشارہ کر رہے ہیں. یعنی وہ ایک ایسا شخص جو صدر رہا ہے اس ملک کا، وہ فوج کو مجبور کرنا چاہتا ہے کہ وہ اپنا حلف توڑے اور جا کر عمران خان سے مذاکرات کرے. ناظرین اب اس سے پہلے کی بات تو میں آپ کو بتا چکا کہ آپ نے 5 دفعہ ان کی خلاف ورزی کی متعدد مواقع پر، لیکن 2 بار آپ نے ایسی خلاف ورزی کی کہ سپریم کورٹ نے آپ کو قرار دیا کہ وہ آئین توڑنے کے مترادف ہے. ایک وہ، اور ایک جب آپ نے جسٹس کے آغا اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ریفرنس بھیجے تھے وہ. ناظرین اب آپ مجھے بتائیے کہ کیا ایک ایسا شخص جو صدر کے عہدے پر ہو اس کو اس قسم کی گفتگو کرنا چاہیے؟ کم واٹ میں جو بھی ہو گیا، لیکن آپ اسٹیک ہولڈر ہیں ریاست کے، آپ اپنے بات رکھ سکتے ہیں، لیکن اس طرح کی گفتگو جو ہے وہ آپ کی ریاست کے لیے کتنی مناسب ہے کتنی نہیں، یہ آپ فیصلہ کر لیجئے. میں اس کے اوپر کوئی تبصرہ نہیں کروں گا. لیکن آگے چلتے ہیں. آج ایک بڑا معاملہ یہ ہوا کہ فیصل واوڈہ نے انکار کر دیا معافی مانگنے سے.
मुस्तफ़ा कमाल ने माफ़ी मांग ली, उन्होंने कहा मैं माफ़ी का तलबगार हूँ, सुप्रीम कोर्ट से मेरा मकसद अदलिया की तज़ीक नहीं था। फैसल वावड़ा ने भी तहरीरी बयान में यही कहा, उसने कहा कि मैं तो आपको ये बताना चाहता था कि क्या हो रहा है, मैं चीज़ें इनमें लाना चाहता था, ठीक करना चाहता था, मेरा मकसद जो है वो जजिस की तौहीन नहीं है, लेकिन मैं माफ़ी नहीं मांगूंगा क्योंकि मैं हक पर हूँ और फिर उनकी समाअत होगी। लेकिन एक अहम बात यह है कि पार्लिमान उनके साथ खड़ी होगी। ये कल तमाम हुकूमती सेनेटर जो इत्यादि सेनेटर्स हैं, हुकूमती सेनेटर्स हैं, बशमूल एमकेएम, फैसल वावड़ा के साथ सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। अब देखना ये है कि एक तरफ अदलिया है, एक तरफ पार्लिमान, क्या बनेगा ये कल पता चलेगा। लेकिन अब नाज़रीन ज़रा आगे आ जाते हैं मखसूस नशिस्तों के हवाले से। उसके बारे में नाज़रीन आज बड़ा दिलचस्प मामला हुआ, वो तो बाकी गुफ्तगू तो आप सारी सुन चुके हैं। फैसल सिद्दीकी जो SI उनके सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के वकील हैं SIC के, वो दलाल दे रहे थे कि जी मैं पार्लिमानी पार्टी भी हूँ और मैं सियासी जमात भी हूँ। तो चीफ जस्टिस साहब ने पूछा कि, और उलझा लिया उन्होंने पूछा कि भाईजान ये बता दीजिए कि ज़रा आपका पार्लिमानी लीडर कौन है। फिर उन्होंने कहा कि जी 63A के तहत मतलब ये बता दीजिए। उन्होंने कहा पार्टी हेड है, उन्होंने कहा नहीं 63A में पार्लिमानी लीडर का जिक्र है, पार्लिमानी लीडर का बता दीजिए। आपको याद दिला दूं कि 63A जो है वो ये कहता है कि पार्लिमानी लीडर फैसला करेगा 3 मामलात पर। नंबर 1 आइनी तरमीम, नंबर 2 फाइनेंस बिल, नंबर 3 प्राइम मिनिस्टर का इंतखाब, उसमें स्पीकर का इंतखाब भी कह लें, डिप्टी स्पीकर का भी। और वो पहले हिदायत जारी करेगा, फिर उसके बाद अगर अमल नहीं होता तो 30 डेज में उससे जवाब तलब करेगा, जवाब नहीं मिलता तो फिर वो उसके खिलाफ एक्शन लेने के लिए इलेक्शन कमीशन को लिखेगा। लेकिन जब माजी में ये हुआ, वहाँ चौधरी शुजात हुसैन लीडर थे और उस वक्त तक पार्टी हेड का था, उसमें 63A जो है वो पार्टी हेड का कहता है, लेकिन फिर उसको पार्टी हेड की हैसियत ख़त्म करके पार्लिमानी लीडर की हैसियत कर दी गई। और फिर पार्लिमानी लीडर की हैसियत के बाद फिर वो सारा बहरान जो है वो काफली तो तकसीम हो गई, लेकिन परवेज़ इलाही भी भुगत रहे हैं। बहरहाल नाज़रीन उसमें सवाल ये है, जो जो इस मामले में जो मैं ये यहाँ मामला रखना चाहता हूँ, सवाल ये है कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल का पार्लिमानी लीडर तो जो भी है, पार्लिमानी लीडर मुकर्रर कौन करेगा? इमरान खान करेंगे, इमरान खान तो पार्टी हेड नहीं है। बैरिस्टर गौहर करेंगे, बैरिस्टर गौहर भी पार्टी हेड नहीं है क्योंकि उनका इलेक्शन अभी तस्लीम नहीं हुआ। आज इसी कार्रवाई के दौरान चीफ जस्टिस के एक रिमार्क्स भी आए थे कि अगर इलेक्शन करा लेते तो दुरुस्त होता, ये सब कुछ ना देखना पड़ता। लेकिन अब अगर वो पार्लिमान, अब बैरिस्टर गौहर चेयरमैन नहीं है, उमर अयूब भी लीडर ऑफ द अपोजिशन है, लेकिन कौन पार्लिमानी लीडर कौन मुंतखब करेगा? हामिद रजा करेंगे जो पार्टी टिकट पर इलेक्शन नहीं लड़े। और पार्टी टिकट पर इलेक्शन ना लड़ने वालों की हैसियत क्या है? जमाल बंदोखेल ने बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल उठाया। जस्टिस मुनीब और अरसद मिनल्ला का तो ये कहना था कि इनको तो PTI का समझना चाहिए था। नहीं, ऐसा नहीं है। आइन की अपनी मंशा है, आइन की मंशा बहुत वाज़ेह है कि जो मखसूस नशिस्तें हैं वो पॉलिटिकल पार्टीज़ का राइट है। चीफ जस्टिस ने कल 100 अफराद के इलेक्शन की मिसाल भी पूछी थी, लेकिन बहरहाल ये आइन की मंशा ये है कि मखसूस नशिस्तें जो हैं जिसकी हैं, जो जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उन्हीं की हैं, उन्हीं में तकसीम होंगी। अब बाकी आज़ाद उम्मीदवार जो हैं वो PTI के आज़ाद उम्मीदवारों को PTI का उम्मीदवार तस्वुर नहीं किया जा सकता क्योंकि उनका इंतखाबी निशान उनकी अपनी जो वजह थी उस वजह से उनको नहीं मिला। सुप्रीम कोर्ट तक वो गए, लेकिन सुप्रीम कोर्ट भी उनको बल्ले का निशान नहीं दे सका था क्योंकि 2 अब इलेक्शन हो गए हैं। और बाकी मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि 2 इलेक्शन का टाइम गुजर चुका है, तकरीबन 6 साल, और अब शायद PTI पाबंदी की जद में आ जाए। नाज़रीन देखना होगा आगे सुप्रीम कोर्ट इसका क्या फैसला करती है। अब 24 जून तक मामला चला गया है। मुझे भी इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़।